अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, आज 22 अक्टूबर 2018 है। 13 सफ़र 1440 इस्लामी तारीख़ है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें, सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात जिनका जानना गैर मुल्की अफराद के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि उनको किसी भी किस्म की यहाँ पर कवानीन से मुतालिक कोई मुश्किलात ना हों। आप मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें। इस पर आपको ये तमाम वीडियोज़ और तमाम मालूमात मिलेंगी। बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ फौरी तौर पर आपको मिल सके। दोस्तों, आप हजरात की जानिब से एक अहम तरीन जो सवाल पूछा गया है कि हरूब कैसे ख़त्म किया जाए और मतलूब जो है उसके लिए हमें बहुत ज़्यादा परेशानी है, उसको हम कैसे ख़त्म कर सकते हैं। दोस्तों, एक बात याद रखिएगा कि हरूब और मतलूब में थोड़ा सा फ़र्क है। हरूब का मतलब अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है भाग जाना, अपने कफ़ील या अपनी कंपनी को कुछ उनको इतलात ना होना कि आप कहाँ हैं। तो उस सिलसिले में सऊदी कवानीन में कफ़ील यानी कंपनीज़ को या जो सऊदी कफ़ील हैं उनको ये हक़ है, उनको ये सऊदी कवानीन में ये इजाज़त मिली हुई है कि वो अपने जो उनके ज़ेरे कफ़ालत लोग हैं उनका वो हरूब लगा दें, क्योंकि वो आपके ज़िम्मेदार हैं, ये कवानीन का हिस्सा है। उसके अलावा याद रखिएगा, जब आपका हरूब लगता है तो उसके बाद सऊदी कवानीन के लिहाज से 20 दिन के अंदर अंदर या मैक्सिमम 21 दिन के अंदर अंदर वो हरूब ऑनलाइन वो कफ़ील ख़त्म कर सकता है। अगर वो उसको ख़त्म नहीं कराता तो उसके बाद अगर वो हरूब ख़त्म कराना चाहे अपने किसी भी मुलाजिम का जो उसकी कफ़ालत में है, तो उसको जवाज़ात लाजमी आना होगा और इस बात की तस्दीक करनी होगी कि वो इसको ख़त्म करना चाहता है। इसके अलावा याद रखिएगा, जो मतलूब है उसका मतलब यह है कि एक ऐसा शख्स जो कि कफ़ील के पास कोई क्राइम करके भागा है, उसको नुकसान पहुंचा के भागा है, तो कफ़ील उसके साथ हरूब प्लस उसकी ये कहता है कि ये मुझे बंदा वापस चाहिए। तो जैसे ही आपका ये हरूब या ये लगता है तो उसके बाद सिक्योरिटी इदारे आपको सर्च करना शुरू कर चुके होते हैं। वो आपकी जैसे ही आप कहीं उनको मिलेंगे तो आपके अकामे को देखते हुए ही वो आपको गिरफ्तार करके आपके कफ़ील या आपकी कंपनी को पहुंचाएंगे। और इस तरह से अगर हरूब है सिंपल, तो उसका मतलब है कि वो आपको अरेस्ट करके सीधा जेल लेके जाएंगे और उसके बाद डिपोर्ट कर दिया जाएगा। तो ये कुछ सूरत हाल है जिसकी तफसीलात मैंने आपसे बताई हैं। याद रखिएगा कि कफ़ील सिर्फ 20 दिन के अंदर अंदर उस हरूब को या उसको ख़त्म कर सकता है, उनके पास ये हक है, और वो भी ऑनलाइन, उसको जवाज़ा जाने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, अब हम नज़र डालते हैं आज की ताज़ा तरीन ख़बरों पर। दोस्तों, महकमे ट्रैफ़िक ने एक बार फिर ख़बरदार किया है कि वो तमाम अफराद जो कि सऊदी अरब में मौजूद हैं वो लाजमी तौर पर ट्रैफ़िक कवानीन की खिलाफ वर्जी ना करें, क्योंकि इस सिलसिले में जो जदीद अभी नया शाही फरमान जारी हुआ था उसके लिहाज से ट्रैफ़िक जुर्मानों में ख़ास तौर पर स्पीड की हद रफ्तार के अंदर बहुत ज़्यादा जुर्मानों में इजाफ़ा किया गया है, क्योंकि स्पीड की जो तेज़ रफ्तारी है उसी के अंदर ही ज़्यादातर हादसात रोनमा होते हैं। इसके अलावा सीट बेल्ट और मोबाइल के इस्तेमाल जो कि ड्यूरिंग ड्राइविंग के दौरान लोग इस्तेमाल करते हैं, वो बहुत हद तक 80% हादसात का सबब बनते हैं। इसी सिलसिले में तबूक में भी रहने वालों अफराद को महकमा ट्रैफ़िक ने एक बार फिर ख़बरदार कर दिया है कि 3 दिनों के बाद खुदकार ऑटोमेटिक निज़ाम शुरू कर दिया जाएगा जो बेल्ट ना बांधने, ड्राइविंग के दौरान मोबाइल का इस्तेमाल करने और तेज़ रफ्तारी को मॉनिटर करेगा और भारी जुर्माने करेगा। इसी तरह से महकमा ट्रैफ़िक ने नए जुर्मानों में ये बात भी वाज़ह कर दी है कि एयरपोर्ट की पार्किंग जो है उसमें उसके एतराफ़ में भी अगर कोई गैर मुनासिब अंदाज में गाड़ियाँ खड़ी की जाएंगी तो उनको भी 500 रियाल से ज़ायद का जुर्माना आयद किया जाएगा। लिहाजा ऐसे अफराद जो कि सिर्फ कुछ पार्किंग चार्जेस बचाने के लिए अतराफ़ में गाड़ियाँ खड़ी कर देते हैं तो वो अब अपनी खैर मनाएँ और ट्रैफ़िक कवानीन पर लाजमी पाबंदी करें। मदीना मुनव्वरा से खबर आई है कि बल्दिया एहलकारों की कार्रवाई में एक बिल्डिंग पर छापामार कार्रवाई की गई है और वहां से मुज़र सेहत यानी एक्सपायर गोश्त को बरामद किया है। इस बिल्डिंग में बहुत से गैर मुल्की अफराद रहते थे जो इस बिल्डिंग में खाना बनाकर मुख्तलिफ जगहों पर सप्लाई करते थे। इस बिल्डिंग और वहाँ काम करने वालों के बारे में वजारत को जैसी इतला मिली, फौरी तौर पर कार्रवाई की गई। इतला मिलने के बाद बिल्डिंग और मुलाजमीन को मॉनिटर किया जा रहा था और इस तरह तमाम सबूतों के साथ मुलाजमीन को गंदगी में गैर मयारी गोश्त इस्तेमाल करते हुए पकड़ लिया गया है। इमारत को बंद करके तमाम अफराद को प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया है। तमाम तफ्तीश के बाद सज़ाओं और जुर्मानों का तयन किया जाएगा।
دوستو مملکت کے اندر جو اس وقت جرائم کی سب سے زیادہ کمی دیکھنے میں آتی ہے، اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہاں سیکیورٹی اداروں کی بھرپور کاوشیں، کوششیں اور ان کی محنت، اور اس کے علاوہ جو عدالتی نظام ہے اس میں سخت سزاؤں کا اعلان ہے۔ اسی تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے سعودی عرب میں قوانین کافی سخت ہیں اور سزاؤں پر عمل درآمد بھی بہت جلد کیا جاتا ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق 2018 کے دوران سعودیہ میں خود مختار عدالتوں میں 25 ممالک کی فہرست میں شامل ہو گیا ہے۔ 2017 کے دوران سعودیہ میں یہ 28ویں فہرست پر تھا۔ اسی طرح دیکھا جائے تو سعودی عرب میں عدالتی نظام بہتری کی جانب گامزن ہے، جس پر ہم سیکیورٹی اداروں اور سعودی حکومت کو خوش آمدید اور انہیں خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ جدہ سے خبر آئی ہے کہ الریان محلے کے مکان میں آگ لگنے سے 11 افراد متاثر ہونے کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ آگ لگنے کی وجوہات ابھی تک سامنے نہیں آ سکی ہیں۔ گھر میں موجود 11 افراد دھوئیں اور دم گھٹنے سے متاثر ہوئے ہیں، جنہیں بحفاظت نکال کر ابتدائی طبی امداد یعنی فرسٹ ایڈ دی گئی اور انہیں ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ دوستو سعودی محکمہ کسٹم نے 9 ماہ کے دوران ایئرپورٹ، سی پورٹ اور بارڈر پر قائم چوکیوں پر تجارتی جعلسازی، نقلی اشیاء اور کاپی رائٹ کی خلاف ورزی کرنے والے 32 لاکھ اشیاء کو ضبط کر لیا ہے۔ سعودی قوانین کے مطابق تجارتی جعلسازی اور دھوکہ بازی کی متعدد سزائیں ہیں۔ جعلی سامان ضبط کر کے ضائع کر دیا جاتا ہے۔ ضبط شدہ سامان کی قیمت کا تعین 3 گنا زیادہ جرمانہ عائد بھی کیا جاتا ہے، یعنی ایسے افراد جن سے یہ سامان پکڑا جائے جو اس کی قیمت ہے اس سے 3 گنا ان کو جرمانہ کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جعلسازوں کو 6 سے 3 سال تک کی قید کی سزا بھی دی جاتی ہے۔ دوستو انٹرنیشنل مانیٹرنگ فنڈ یعنی IMF کا کہنا ہے کہ آئندہ کچھ سالوں میں سعودی عرب میں مجموعی پیداوار کی شرح 889.5 ارب ڈالر سے بھی زیادہ ہو گئی ہے، جو کہ 2017 کے مقابلے میں تقریباً 30% زیادہ بنتی ہے۔ اسی طرح 2023 تک قومی پیداوار میں اضافے کے بعد سعودی عرب دنیا کے 20 بڑے اقتصادی ممالک کی فہرست میں شامل ہو جائے گا، جو کہ سعودی حکومت کی ایک بہترین کارروائی اور بہترین کوششوں کا نتیجہ ہے۔ سعودی ایئر لائن کی درخواست کے بعد محکمہ شہری ہوابازی یعنی سول ایویشن نے سعودی ایئر لائن کے ٹکٹ میں 80% اضافے کی منظوری دے دی ہے۔ اس طرح اب داخلی ٹکٹ 80% اضافے کے ساتھ خریدے اور بیچے جائیں گے۔ یہ ڈومیسٹک ٹکٹس کی بات کی جا رہی ہے۔ انٹرنیشنل ٹکٹ کے بارے میں کیا یہ اضافہ ہوگا، اس بارے میں مزید ابھی تحقیقات جاری ہیں۔ دوستو سعودی عرب میں مسلسل سیلابی بارشوں کے بعد درجہ حرارت میں کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ مکہ المکرمہ میں درجہ حرارت 80 ڈگری سینٹی گریڈ اور الاقصی میں 37، دمام میں 36، جدہ میں 35 اور مدینہ منورہ میں 34 ڈگری تک رہنے کی امید ہے۔ اس کے علاوہ مزید کچھ اطلاعات آئی ہیں کہ پچھلے کچھ دنوں کی موسلادھار بارشوں کی وجہ سے اسیر ریجن میں بھاری مقدار میں چٹانیں گرنے سے جہاں لوگوں کے زخمی ہونے کی اور گاڑیوں کو نقصان پہنچنے کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں، وہیں پہاڑی چٹانوں کے گرنے سے بہت سارے جو ایریے ہیں ان کو جوڑنے والے راستے وہ بند ہو گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہی اسیر روڈ پر آمد و رفت کے لیے مختلف بڑی سڑکوں کو بند کر دیا گیا ہے تاکہ ممکنہ حادثات سے بچا جا سکے۔ محکمہ موسمیات نے ریاض کے اندر رہنے والے افراد کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا کہا ہے، کیونکہ آج ریاض ریجن میں ریت کے طوفان کے جھکڑ چلنے کا امکان ہے۔ طوفانوں اور جھکڑوں کا یہ سلسلہ شام 5 بجے تک جاری رہے گا، لہٰذا تمام لوگوں جو کہ دمہ یا سانس کی بیماری میں مبتلا ہوں گھروں سے باہر نہ نکلیں، گاڑی ڈرائیو کرنے میں بہت زیادہ احتیاط برتیں۔ دوستو یہ تھیں آج کی تازہ ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو کو آپ لائک ضرور کریں گے، اس کو اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ اس کو بیل بٹن لازمی پریس کر لیے گا تاکہ جیسے ہی میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں فوری طور پر آپ کو مل سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔